बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार से कप केक की रेसिपी शेयर करूँगी, बच्चों की फेवरेट। बहुत ही आसान तरीके से आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करूँगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है और रेसिपी को आपने अच्छे से फॉलो करना है। चलें अब बनाना शुरू करते हैं। हमने ये मैदा ले लिया 2 कप, और ये हमने पीसी हुई शुगर ले लिए 1 कप है। 1 कप हमने नीम गर्म दूध ले लिया, और हाफ बाउल हमने कुकिंग ऑयल ले लिया। 1 अंडा ले लिया। चलें अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे 1 बाउल ले लिया। अब इसमें हम ये अंडा डाल लेंगे और इसको हम अच्छे से बीट कर लेंगे। अंडे को हमने अच्छे से बीट कर लिया। अब ये हम 1 कप हमने जो शुगर ली है पीसी हुई वो डाल लेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको हमने अच्छे से मिक्स करना है। जितना आप इसको अच्छा बीट करेंगे आपका केक भी अच्छे से बनकर रेडी होगा। तीन से 4 मिनट इसको हमने अच्छे से बीट कर लेना है। इसको हमने 3 से 4 मिनट अच्छे से बीट कर, क्रीमी सा टेक्सचर आ गया इसमें। देखिए अब इसमें हम ये कुकिंग ऑयल डाल देंगे और 1 टीस्पून इसमें हम ये वनीला एसेंस डाल देते हैं। इसमें हम वनीला एसेंस इसलिए डालते हैं, इसमें अंडे की स्मेल को खत्म करता है और इसका अपना भी अच्छा से टेस्ट होता है। इसको हमने अच्छे से बीट कर लेना है। अब इसमें हम ये नीम गर्म दूध ऐड करेंगे। इसमें आपने ठंडा दूध बिल्कुल भी ऐड नहीं करना। और अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। जितनी आप इसकी अच्छे से मिक्सिंग करेंगे आपका केक भी अच्छे से बनकर रेडी होगा। अब इसमें हम 1 चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे। अब ये हमने मैदा छान लिया था, हमने 2 कप मैदा ले लिया, वो इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। अच्छे से हम इसकी मिक्सिंग कर लेंगे। इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। देखिए इस तरह से इसका हमने बैटर तैयार कर लिया। यहाँ पे हमने बेकिंग मोल्ड ले लिया। अब इसमें हम कुकिंग ऑयल लगा लेंगे अच्छे से करके। अब इसमें हम ये बटर पेपर रख लेंगे।
اس میں ہم نے یہ بٹر پیپر رکھ دیے. اب جو یہ ہم نے تیار کیے وہ اس پہ ڈال دیں گے. کیک کا جو بیٹر ہم نے تیار کیا وہ اس میں ہم ڈال دیں گے. اس میں ہم نے کم کم ڈالنا ہے، زیادہ فل نہیں کرنا اس کو. اس طرح سے ہم نے اس میں ڈال دیے. اب اس میں بھی ہم ڈال دیں گے اس طرح سے. ہم نے اس میں بیٹر ڈال دیے. یہاں پر ہم نے تھوڑا سا میدا لے لیا اور یہ ہم نے یہاں پہ تھوڑی سی چاکلیٹ چپ لے لی ہے، وہ اس میں ہم ڈال دیں گے اور اس کو ہم اچھے سے مکس کر دیتے ہیں. اب اس کو ہم چھان لیتے ہیں واپس. اب اس میں ڈال دیں گے. اگر آپ ڈالنا چاہیں تو ڈال لیں، نہیں تو نہ ڈالیں. اس طرح سے ہم نے اس میں ڈال دیے. ایک دفعہ اس کو ہم ٹیپ کر لیں گے. یہاں پر ہم نے ایک پتیلا پری ہیٹ کر لیا اسٹینڈ رکھ کے. اب اس میں ہم یہ رکھ لیں گے مولڈ. ہم نے اس کو پتیلے پہ رکھ دیا. اب اس کو ہم کور کر کے آدھا گھنٹہ اس کو اچھے سے ہم کوک کر لیں گے. لو فلیم پہ ہم نے اس کو آدھا گھنٹہ کوک کر لینا ہے. کپ کیک بن کر ریڈی ہو گئے. اب اس کو ہم پتیلے سے نکال لیں گے، اس کو ٹھنڈا ہونے دیں گے. پھر اس کو ہم بیکنگ مولڈ سے نکال لیں گے. بیکنگ مولڈ سے نکال دیے. یہ دیکھیں مزیدار سے کپ کیک بن کر ریڈی ہو گئے. یہ دیکھیں اتنے مزے کے بن کر ریڈی ہوئے. باقی جو بیٹر بچ گیا تھا ہم نے اس کو بیکنگ مولڈ میں ڈال دیے. اب اس کو بھی ہم آدھا گھنٹہ اس کو بھی ہم اچھے سے بیک کر لیں گے. یہ مزیدار سے کپ کیک بن کر ریڈی ہو گئے. بہت ہی مزے کے ٹیسٹی بنے. یہ دیکھیں کتنے مزے کے بنے ہیں، سافٹ. امید کرتی ہوں آپ کو میری آسان سی ریسیپی اچھی لگی ہوگی. مزیدار سے سافٹ سے بن کر ریڈی ہو گئے. ایک انڈے سے ہم نے کتنے کپ کیک بنا کر ریڈی کر دیے. ایک بار آپ ضرور ٹرائی کرنا اور اپنے بچوں کو بھی بنا کر دیکھنا اور مجھے کمنٹس میں بتانا آپ کو میری ریسیپی کیسی لگی. ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کر دیں فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ اور چینل کو بھی سبسکرائب کر دیا کریں. جزاک اللہ. اللہ حافظ.